पाकिस्तान की पुकार, या अल्लाह रहम। हमें किसी और जुबान का खास इल्म नहीं, अलबत्ता उर्दू लुगत पाकिस्तान की सियासी और माशी दिगर गूं हालत बयान करने से कासिर नजर आती है। कौमी सतह पर जो इज़्तिराब और इज़्तिरार है और हिजानी और परेशानी और बेयकीनी की कैफियत है, उसका नक्शा इन अल्फाज के इस्तेमाल से भी पूरे तौर पर सामने नहीं आता। सरमायाकारी रुक चुकी है, सनतें बंद हो रही हैं, रोजगार की पहले ही कोई ऐसी अच्छी हालत ना थी। सनतें बंद होने और तिजारती मंदी और कसाद बाजारी से बेरोजगारी का अजदहा मुंह खोले मासूम जिंदगियां हड़प कर रहा है। कोई बाप बेरोजगारी और मुआशी तंगदस्ती से मजबूर होकर हराम मौत को गले लगा रहा है, तो कोई माँ भूख से बिलखते बच्चों को बेसहारा छोड़कर जमीन के पेट को जमीन की पीठ पर तरजीह दे रही है। कराची जिसकी रौनकें कभी मशहूर थीं, वहां अगर कोई साथ ऐसी गुजर जाए कि राहजनों की शहरियों से छीना झपटी ना हो, तो ये खबर है लाखों पाकिस्तानी अपना देश छोड़कर दयारे गैर जा चुके हैं, लाखों रख्ते सफर बांध रहे हैं। गुज़िश्ता साल तक हम कह रहे थे कि कहीं हमारा हाल श्रीलंका जैसा ना हो जाए। आज मुआशी लिहाज से हम श्रीलंका से भी कमतर सतह पर आ गए हैं। पाकिस्तान में अगरचे मौसम गर्मा अभी जोरों पर नहीं है, लेकिन हमारे ज़रे मुबादला के ज़खायर बर्फ की तरह पिघल रहे हैं। सैकड़ों कंटेनर बंदरगाहों पर आए पड़े हैं और हमारे पास पैसे नहीं कि हम उन्हें छुड़ाकर मुल्क के अंदर लाएं और अपने अवाम को ज़रूरियात ज़िंदगी फराहम कर सकें। अगरचे हमारा रिवायती कशकोल पूरी तरह हरकत में है, लेकिन अव्वल तो कोई सखी अब उसमें कुछ डालने को तैयार नहीं, और वैसे भी हम इस बदतरीन सूरत हाल में भी उसके सुराख बंद करने को तैयार नहीं। डॉलर जो खुद दुनिया भर में बेतौकीरी का शिकार है, पाकिस्तान में उसने ट्रिपल सेंचुरी मुकम्मल कर ली है, लेकिन फिर भी नायाब है। डॉलर आगे आगे भाग रहा है और हमारा इंपोर्टर गिरता पड़ता उसका ताकुब कर रहा है और जलीलो ख्वार हो रहा है। जहां तक ऑपोजिशन यानी तहरीके इंसाफ का ताल्लुक है, वो मुल्क की सबसे बड़ी जमात होने की दावेदार है और अदलो इंसाफ, इंसानी हुकूक और जमहूरियत के नारे लगाती है। खुद को दूसरी सियासी जमातों से मुनफरिद और बुलंद अखलाकी का दावा करती है, वो भी एक आजमाइश में बुरी तरह नाकाम हुई है। चंद रोज पहले चेयरमैन तहरीके इंसाफ इमरान खान को गिरफ्तार किया तो उनके कारकुनों ने जो तूफान बदतमीजी बर्पा किया और सरकारी इमलाक का जो हश्र किया, वो सिर्फ उनकी जमात के लिए नहीं, हर पाकिस्तानी के लिए बाइस शर्मिंदगी और खिजालत था। लाहौर के कोर कमांडर हाउस में दाखिल हो गए, वहां तोड़फोड़ की और यकीनन लूट खसूट भी की गई होगी। सड़कों पर गुजरते हुए आम फौजी सिपाहियों पर पत्थर फेंके गए, जराए आमदोरफ्त में रुकावट डालकर आवाम के लिए मसाइब खड़े कर दिए, रेलगाड़ियां रोकने की कोशिश की गई। इसमें कोई शक नहीं कि इमरान खान की उस रोज इस्लामाबाद हाई कोर्ट के इहाते से गिरफ्तारी और उनसे पुलिस की बदसलूकी कोई अच्छा तर्ज अमल नहीं था। गिरफ्तारी का अमल पहले आम आदमी की निगाह में मशकूक था, फिर अदालत उज़्मा ने उसको गैर कानूनी करार देकर मोहरे तस्दीक सब्त कर दी। लेकिन तहरीके इंसाफ से सवाल पूछना लाजिमन बनता है कि इसमें बेचारे अवाम का क्या कसूर था कि 2 दिन उनकी जिंदगी अजाब बनी रही। उनके लिए रोजमर्रा जिंदगी का तसलसल बरकरार रखना मुमकिन न रहा। खुदा जाने कितनी ऐसी मोटरसाइकिलें नजरे आतिश हो गईं जो बेचारे गरीब अवाम ने खून पसीना एक करके बामुश्किल हासिल की थी। उस दिहाड़ीदार का क्या कसूर था जिसके लिए आपने सड़कों और रास्तों से गुजरना अजाब बना दिया और वो खाली हाथों वापस घर लौटा? जरा अपने जमीर को टटोले और जवाब दें कि आपने इंसानियत की क्या खिदमत की। रेडियो पाकिस्तान का ये कसूर था कि वो आपको खबरें पहुंचा रहा था, लेकिन आपने उसकी इमारत जला दी। इमरान खान की गिरफ्तारी के साथ ही किसी इदारे का ताल्लुक था या नहीं था? उसे नुकसान पहुंचाने का क्या जवाब था? सूबा केपीके इस मामले में दूसरे सूबों से बाजी ले गया। वहां इस तरह की गैर इस्लामी ही नहीं, गैर इंसानी हरकत भी की गई जिसका जिक्र करके रूह कांप उठे। एक एम्बुलेंस को रोककर मरीज को सड़क पर खड़ा कर दिया गया और एम्बुलेंस को आग लगा दी गई। ए इंसाफ के दावेदारों, बताओ क्या फिर भी दरिंदगी और वहशियानापन किसी और चीज का नाम है? हुकूमत की बात छोड़ो, रोजे क़यामत अल्लाह को क्या जवाब दोगे? ये खिलाफ इस्लाम ही नहीं, खिलाफ इंसानियत भी है। अफसोस सद अफसोस, हमारे रियासती इदारों का भी हाल अच्छा नहीं। कोई ताकत का गलत इस्तेमाल कर रहा है और कोई इंसाफ का खून कर रहा है। रियासती इदारे सियासी जमातों से निस्बत और ताल्लुक के हवाले से तकसीम हो चुके हैं और सियासी जमातों का रियासती इदारों से अपने मफाद के हवाले से ताल्लुक है। अगर आज एक रियासती इदारा उनके मफाद में काम कर रहा है तो वो बहुत अच्छा है, और वही इदारा अगर दूसरी जमात के उसी तरह के मफाद को देखे तो बहुत बुरा। जाती इक्तिदार और मफादात के लिए मुकम्मल तौर पर खुद गर्ज बल्कि अंधे हो चुके हैं।
ایک جماعت اپنے ہی سرحدی محافظوں پر چڑھ دوڑی ہے۔ کیا ہم اتنا بھی نہیں سوچتے کہ انہیں کمزور کر کے ہم قومی سطح پر خودکشی کے مرتکب ہو رہے ہیں؟ کبھی یہ جماعت فوج کے ساتھ ایک پیج پر تھی، دوسری جماعت جو اینٹی اسٹیبلشمنٹ ہونے پر فخر محسوس کرتی تھی آج اس کے کندھوں پر سوار ہو کر حکومت کر رہی ہے اور عدلیہ پر گولہ باری کر رہی ہے، ججوں کو ان کے گھر جلانے کی دھمکی دے رہی ہے۔ وزیر مملکت خاتون ہو کر ججوں کو کہہ رہی ہے کہ ہم تمہیں گریبانوں سے پکڑ کر باہر گھسیٹ کر لائیں گے۔ ہمارے وزیر خارجہ بلاول بھٹو کئی ارب روپے کے مساوی زر مبادلہ یورپ خاص طور پر امریکہ کے اسفار میں لگا چکے ہیں، لیکن نتیجہ صفر نہیں بلکہ مائنس میں ہے، کیونکہ اس حکومت کو شروع میں جو امریکہ اور یورپ کی حمایت حاصل تھی وہ اب نہیں رہی۔ اس کی وجہ حکومتی کارکردگی کی بری طرح ناکامی اور کرپشن ہے۔ حکومتی جماعت کے اپنے انتہائی اہم رکن اور سابق وزیر اعظم شاہد خاقان عباسی مفت آٹے کی تقسیم میں 20 ارب روپے کی کرپشن کی آواز لگا رہے ہیں، لیکن کسی انکوائری کی ضرورت نہیں۔ عجب اور حیران کن بات یہ ہے کہ ساری دنیا کا سیر سپاٹا کرنے والے وزیر خارجہ نے 1.25 سال میں ہمسایہ اسلامی برادر ملک افغانستان، جس کے ساتھ ہمارے بہت سے مسائل جڑے ہوئے ہیں، وہاں جانے کی تکلیف تک گوارا نہیں کی، بلکہ وزیر مملکت ہنا ربانی کھر کو وہاں بھیج کر افغان طالبان کی حکومت کو مزید ناراض کیا ہے، جو امریکہ سے ضرورت سے زیادہ ہماری گہری وابستگی اور اس کے ساتھ انٹیلیجنس شیئرنگ پر پہلے ہی ہم سے ناراض تھی۔ وزیر اعظم شہباز شریف کا معاملہ یہ ہے کہ وہ ملک کو اس حالت میں چھوڑ کر جبکہ معاشی ابتری انتہاؤں کو چھو رہی ہے اور معاشی عدم استحکام اپنے عروج پر ہے، ماضی کے آقاؤں کی رسم تاج پوشی میں قیمتی زر مبادلہ خرچ کر کے پہنچے، جہاں سرکاری دورہ ہونے کے باوجود برطانیہ کی وزارت خارجہ کے ایک جونیئر آفیسر نے ان کا استقبال کیا۔ کون ہماری عزت کرے گا جب ہم اپنی عزت کی نیلامی خود ہی کرتے رہیں گے؟ یہاں یہ ذکر کرنا ضروری ہے کہ بھارت نے اپنے وزیر کی سطح پر بھی اس تقریب میں شرکت کرنا گوارا نہیں کیا، بلکہ رسمی عہدے پر فائز نائب صدر نے تقریب میں حصہ لیا۔ یہاں ناظرین کرام کے یہ گوش گزار کرنا بھی ہم ضروری سمجھتے ہیں کہ بھارت کے وزیر خارجہ نے کچھ عرصہ پہلے برطانیہ کو بے نقط سنائی تھی کہ انگریز ہندوستان میں حکومت کے دوران ہماری دولت لوٹ کر برطانیہ لے گیا تھا اور ہمارا خطہ جو دنیا کا امیر ترین خطہ تھا اسے دیوالیہ کر دیا تھا۔ انگریز کے ہندوستان آنے سے پہلے ہندوستان کو سونے کی چڑیا اور اناج گھر کہا جاتا تھا۔ بہرحال پاکستان ہنگامی صورتحال سے دوچار تھا اور وزیر اعظم 5 روز کے لیے لندن میں براجمان تھے۔ عوام جانے ان کی غربت اور افلاس اور بے چارگی جانے، ہمیں کیا تعلق؟ ہم خود سونے کا چمچ لے کر تو پیدا نہیں ہوئے تھے، لیکن ہمارے بچے دنیا بھر کی کرنسی منہ میں دبائے پیدا ہو رہے ہیں۔ یہ جو ایک ترانہ ہے، ہم زندہ قوم ہیں، کیا ہم اس زندگی سے اکتا تو نہیں گئے؟ کیا دنیا میں کہیں اور علاقے کے کور کمانڈر کا گھر لوٹا گیا؟ کیا دنیا کے کسی اور حکومت کے وزیروں نے بھی سپریم کورٹ کے چیف جسٹس کا گھر جلانے اور گریبان سے پکڑ کر باہر گھسیٹ لانے کے بیانات دیے ہیں؟ حالانکہ یہ وہی چیف جسٹس ہیں جنہوں نے عمران خان کو آدھی رات کو فارغ کیا تھا۔ ہماری عدلیہ نے بھی یہ عالمی ریکارڈ قائم کیا ہے کہ اپنا فیصلہ ویب سائٹ پر چڑھا کر عمران کی گرفتاری کے بعد اتار دیا اور کہا گیا کہ نئے فیصلے کے لیے نیا بینچ بنے گا۔ یہ کچھ ہو تو پھر کیوں نہ کہیں ہم مردہ قوم ہیں؟ کتنی عجیب بات ہے کہ ہم خود اپنے پر رحم نہیں کر رہے اور اللہ سے کہہ رہے ہیں اے اللہ ہم پر رحم فرما۔ بہرحال یہ کہے بغیر چارہ بھی تو نہیں کہ اے اللہ ہم پر رحم فرما۔ آمین۔